साल था 1191। तराइन की पहली जंग में शिकस्त खाने के बाद ज़ख्मों से चूर और दिल में बदले की आग लिए वो गजनी में दाखिल हुआ। ये वो शख्स नहीं था जो एक बार शिकस्त पर हार मान जाए। उसने कसम खाई कि मैं एक बार हारा हूँ, मगर अब मेरी वापसी ऐसी होगी कि दुनिया याद रखेगी। उसका नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी। गौर के संगलाफ पहाड़ों के दरमियान, जहाँ हर तरफ खामोशी का राज था, वस्ते एशिया की ज़मीन जंगों से लरज़ रही थी। पुराने निज़ाम बिखर रहे थे और ताकत के नए दावेदार सामने आ रहे थे। उस दौर में गौर के हुक्मरान बहाउद्दीन साम के घर 1149 ईस्वी में एक बच्चे ने आँख खोली, जिसका नाम शहाबुद्दीन रखा गया। बचपन ही से उसने इक़्तिदार की कशमकश और जंगों की हौलनाकी को करीब से देखा। उसने ऐसे ज़माने में आंखें खोलीं जहां हर तरफ जंग थी, तबाही थी और कत्लो गारत थी। इन सख्त हालात ने उसके अंदर एक जंगजू की रूह पैदा की और उसने कम उम्री ही से जंगी महारतें सीखना शुरू कर दीं। तलवारबाजी, हिकमत अमली और मैदान जंग में फ़ैसला साजी। उसके इर्द गिर्द का माहौल इस तरबियत के लिए नहायत मौजूद था। वक्त के साथ साथ उसने सीखना शुरू किया कि क़यादत कैसे की जाती है और दूसरों के एतमाद पर किस तरह पूरा उतरते हैं। उसकी आंखों में एक बड़ा ख्वाब पल रहा था, एक ऐसा ख्वाब जो उस दौर के बहुत से अफ़गान जंगजुओं के दिलों में था। हिंदुस्तान को फ़तह करने का ख्वाब, एक ऐसा ख्वाब जो हर गुज़रते लम्हे के साथ उसके दिल में और मजबूत होता जा रहा था। अपने बड़े भाई ग़ियासुद्दीन की वफ़ात के बाद शहाबुद्दीन गौर का हुक्मरान करार पाया और सुल्तान आज़म का लक़ब इख्तियार किया। हिंदुस्तान उसके लिए कोई नया इलाका नहीं था। उससे पहले गज़नवी ने पे दर पे हमले करके हिंदुस्तान को रौंद डाला था, मगर गज़नवी ने हिंदुस्तान में कोई पायदार हुकूमत कायम न की और हिंदुस्तानी हुक्मरान यही समझते थे कि ये मगरबी लुटेरे लूट मार करके वापस चले जाते हैं। शहाबुद्दीन ने 1179 ईस्वी में पेशावर को फ़तह कर लिया, जिस पर गज़नवियों की हुकूमत थी, और फिर पेशकदमी करते हुए लाहौर के हुक्मरान खुसरू मलक को शिकस्त देकर लाहौर पर कब्ज़ा कर लिया। लाहौर और उसके गिरदो नवाह के इलाकों को फ़तह करने के बाद शहाबुद्दीन ने बठिंडा को फ़तह कर लिया, जो दिल्ली के राजा पृथ्वीराज चौहान के कब्ज़े में था। जो ही पृथ्वीराज चौहान को खबर हुई कि शहाबुद्दीन ने बठिंडा फ़तह कर लिया है, तो राजपूती खून खौल उठा और वो फ़ौरन हाथियों और घोड़ों के लश्कर जर्रार के साथ निकला, जिनकी तादाद 2 लाख थी। दिल्ली के शुमाल मगरब में करनाल के करीब तराइन या तरौड़ी के मैदान में हिंदुस्तानी फ़ौज ने गौरी फ़ौज को रोक दिया और यहाँ घुमसान का रन पड़ा। राजपूत फ़ौज ने रवायती बेजिगरी से गौरी फ़ौज पर हमला किया। अगरचे गौरी फ़ौज भी तजर्बाकार थी और सैकड़ों जंगें लड़ चुकी थी, मगर तादाद में कम होने की वजह से वो राजपूत तलवारों के सामने न ठहर सके। और फिर 12 जनवरी सन 1191 ईस्वी की शाम को जंग का फ़ैसला हो गया। गौरी फ़ौज की अक्सरियत मैदान जंग में मारी गई। शहाबुद्दीन को ज़ख्मी हालत में लाहौर लाया गया, जहाँ से वो वापस गजनी पहुँचा। तराइन की पहली जंग में शिकस्त ने शहाबुद्दीन को हरगज़ मायूस न किया, बल्कि इस बदले की आग ने उसको आतिश फ़शा में बदल दिया। उसने दोबारा एक नए अज़्म के साथ नई फ़ौज तैयार करने का हुक्म दिया और अपनी वलवला अंगेज़ क़यादत से उनमें नई रूह फूंक दी, और बिलाखिर 1,20,000 की आज़मूदा कार फ़ौज तैयार करके वो दोबारा दिल्ली की तरफ रवाना हुआ। मगर इस दफ़ा दिल्ली का राजपूत राजा पृथ्वीराज चौहान बिल्कुल तैयार था। पृथ्वीराज ने 250 राजाओं की मदद से 3 लाख से ज़ायद फ़ौज तैयार की। उसकी फ़ौज में हज़ारों की तादाद में हाथी और जंगी रथ शामिल थे। हाथियों की चंगाड़ और रथों की गड़गड़ाहट ने ज़मीन हिलाकर रख दी। दोनों फ़ौजें एक दफ़ा फिर दिल्ली से 110 किलोमीटर दूर तराइन के मैदान में आमने सामने हुईं। राजा पृथ्वीराज चौहान
اور فرائے پتھورا نے شہاب الدین کو پیغام بھیجا کہ وہ پچھلی شکست کو یاد کرے اور واپس چلا جائے، اور یہ راجپوت کا وعدہ ہے کہ وہ اس کا پیچھا نہیں کرے گا۔ جواب میں شہاب الدین نے مختصر جواب دیا کہ میدان باتوں سے نہیں تلواروں سے جیتے جاتے ہیں۔ اگرچہ ہندوستانی فوج غوری فوج سے تعداد میں دگنی سے بھی زیادہ تھی، اور اس کے علاوہ ان کے پاس ہزاروں ہاتھیوں کی زبردست طاقت بھی تھی، دوسری طرف غوری فوج بھی تجربہ کار تھی اور ان کو معلوم تھا کہ وہ اپنے اصل وطن سے بہت دور تھے، اور اگر شکست ہو گئی تو ان میں سے کوئی بھی واپس غزنی نہیں پہنچ پائے گا۔ جیسے ہی جنگ شروع ہوئی تو ہندوستانی فوج کے قلب یعنی درمیانی حصے نے آگے بڑھ کر زبردست حملہ کیا۔ راجپوت تلواریں بجلی کی طرح چمکنے لگیں اور ہاتھیوں کی چنگھاڑ نے خوفناک سما پیدا کر دیا۔ بھاری جنگی رتھوں کی گڑگڑاہٹ اور زخمیوں کی چیخو پکار سے قیامت کا منظر بن گیا۔ راجپوت حملہ اتنا زبردست تھا کہ غوری فوج کے قلب یعنی درمیانی حصہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا۔ جو ہی غوری فوج درمیان سے پیچھے ہٹی تو ہندوستانی فوج نے سمجھا کہ کام ختم ہو چکا ہے اور غوری فوج شکست کھا چکی ہے، مگر شاید ان کو معلوم نہ تھا کہ یہ ایک جنگی چال تھی جسے تولغما کہتے ہیں۔ جو ہی ہندوستانی فوج غوری فوج کے اندر گھسی تو غوری فوج نے چاند کی شکل میں بیرونی اطراف سے پھیل کر ہندوستانی فوج کو 3 اطراف سے گھیر لیا۔ اس دوران ہندوستانی فوج کو احساس ہوا کہ وہ گھیرے میں آ چکے ہیں، مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ پچھلی شکست کے زخم بھی تازہ تھے اور اس بدلے کی آگ نے غوری فوج کو بھیانک طاقت میں بدل دیا۔ جب چاروں طرف سے قتل عام ہونے لگا تو ہندوستانی فوج اور اس کے ہاتھیوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ راجہ پرتھوی راج چوہان شاہی ہاتھی پر سوار تھا اور غوری فوج ہر قدم پر اس کے قریب پہنچ رہی تھی، چنانچہ اس نے شدید تیر اندازی سے بچنے کے لیے مناسب سمجھا کہ ہاتھی سے اتر کر گھوڑے پر سوار ہو جائے، مگر یہ ایک جنگی غلطی تھی۔ جیسے ہی راجہ گھوڑے پر سوار ہوا اور راجپوت فوج نے دیکھا کہ ہاتھی کی پیٹھ خالی ہے تو وہ سمجھے کہ راجہ یا تو ہلاک ہو گیا ہے یا بھاگ گیا ہے۔ ان حالات میں راجپوت فوج مایوس ہو کر بھاگ نکلی۔ گھوڑے پر سوار راجہ پرتھوی راج چوہان بھی ان بھاگنے والوں میں شامل تھا۔ غوری فوج نے ان بھاگنے والوں کا پیچھا جاری رکھا اور دریائے سرسوتی کے نزدیک راجہ پرتھوی راج کو قتل کر دیا۔ یہ 15 مارچ سن 1192 عیسوی کی شام تھی۔ جب میدان جنگ میں دھول بیٹھی تو فلکے چشم نے دیکھا کہ شہاب الدین محمد غوری اپنے فاتح جنگجوؤں کے درمیان کھڑا تھا۔ اس نے ہندوستان میں مسلمان حکمرانی کی بنیاد رکھی جو کہ 700 سال قائم رہی۔ شہاب الدین نے آگے بڑھ کر دہلی اور اجمیر کو فتح کر لیا، جبکہ اس کے غلام قطب الدین ایبک نے بہار اور بنگال پر قبضہ کر لیا۔ شہاب الدین کی قائم کردہ سلطنت دہلی نے ہندوستان کے بکھرے ہوئے علاقوں کو ایک مرکزی حکومت میں بدل دیا، اور ہندوستان نے ترقی کی وہ منزلیں طے کی کہ 700 سال بعد انگریز اس کو سونے کی چڑیا کہنے پر مجبور ہو گئے۔ شہاب الدین محمود غزنوی کی طرح صرف ایک جنگجو نہیں تھا، بلکہ وہ ایک بہترین منتظم اور غیر جانبدار حکمران بھی تھا۔ اس نے ہندو راجاؤں کو اپنی فوج میں بھرتی کیا اور ایک کثیر القومی حکومت کی بنیاد رکھی جو ہندوستان کی ترقی کی بنیاد بنی۔